बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। मज़मून है हमारे पास जोग्राफिया बराए जमात हश्तम। हमारा जो आज का लेक्चर है वह है 22 और हमारा बाब जो है जिसको हमने पढ़ना है वह है बाब पंजम। नोट के बात कर लें बच्चों, आपको जितना भी काम करवाया गया है तहरीरी काम वो आपने अपने नोटबुक में करना है, ठीक है, जो तरीका बताया गया है, और उसके बाद मुकम्मल करके आपने जो है वो स्कूल सबमिट करवाना है ताकि उसकी चेकिंग हो सके। तो गुज़िश्ता सबक जो हमने पढ़ा था बाब चहारम के, उसमें हमने मश्की सवालात उसके किए थे बाब चहारम के, ठीक है। आज हम जो करेंगे वो हमारे पास है बाब पंजम जो कि सफ़ा नंबर 86 पे है। सबसे पहले है हमारे पास है बड़े माहौलियाती मसाइल यानी मेजर एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले उसके ज़रा तदरीसी मकासद देख लेते हैं कि इसमें हम माहौलियाती मसाइल की तारीफ़ के बारे में बात करेंगे, यानी वो क्या चीज़ होती हैं, मुख्तलिफ माहौलियाती मसाइल कौन कौन सी हैं, उनकी वजूहात कौन सी हैं, माहौल को आलूदा करने वाले असर जो है वो क्या है, आलमी हिद्दत की नोयत और वजूहात बयान करेंगे, और इस तरह जो है ग्रीन हाउस क्या चीज़ होती है उसके बारे में पढ़ेंगे। माहौलियाती आलूदगी को कम करने के लिए जो तजावीज़ हैं उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो ये तो हमारे पास जो है इसकी तदरीसी मकासद आ गए। तो जी बच्चों शुरू करते हैं बाब पंजम पे। सफ़ा नंबर हमारे पास है 87, ठीक है। हमारे पास है अहम माहौलियाती मसाइल, ठीक है ना। वो क्या चीज़ होती हैं, यानी मेजर एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स, इंसान और दूसरे जो जानदार हैं अशिया के गिर्द और पेश को जो है माहौल कहते हैं। इंसान अपनी ज़रूरत जो है पूरी करने के लिए मुसलसल माहौल के साथ जो है अमल गुजार रहता है। जो चीज़ें इंसान की बका और उसकी आसाइश के लिए ज़रूरी होती हैं, यानी इंसान की बका या ज़िंदगी के लिए जो बहुत ज़रूरी होती हैं, उन्हें हम वसाइल कहते हैं। इसी तरह जो है माहौल वसाइल का एक ख़जाना है, ठीक है। एक सेहतमंद माहौल इंसान जो है और दूसरे जानदारों के लिए यानी बहबूद के लिए जो है, खुशहाली के लिए, भलाई के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन इंसान अपने माहौल को जो है अपनी ज़रूरत के मुताबिक तब्दील करने के लिए कोशा रहता है। बदकिस्मती से तब्दीली कुछ माहौलियाती मसाइल को भी जन्म दे देती है और इसकी वजह से यानी माहौल जो है हमारा थोड़ा सा बिगाड़ का शिकार हो जाता है। क्या क्या है, मिसाल के तौर पर जो है हमारे पास क्या है, आलूदगी है, यानी पोल्यूशन है हमारे पास, ठीक है ना। माहौल में जो नुकसानदेह मवाद होते हैं उसको हम आलूदगी कहते हैं। वो जो बढ़ते रहते हैं तो जो माहौल है हमारा और भी आलूदा होता जाता है। माहौलियाती आलूदगी जो है इंसान को दरपेश बड़े मसाइल में से एक बहुत बड़ा मसला है। 8वीं सदी इस सदी जो है 18वीं सदी के जो सनती इनकलाब हुआ था उसकी वजह से आलूदगी में बेतहाशा इजाफा हुआ है, क्योंकि उससे जो है आलूदा हवा, पानी, मिट्टी और शोर से जो है कई मसाइल पैदा हुए हैं। और वो कहते हैं आज की दुनिया में जो है माहौलियाती आलूदगी तमाम ममालिक का जो है बहुत बड़ा मसला बन गया है। माहौलियाती आलूदगी की कई वजूहात है। मिसाल के तौर पर कारखानों, गाड़ियों से जो है खारिज होने वाली मवाद होते हैं, ईंधन के इस्तेमाल में जो है इजाफा, और खास तौर पर जो है आबादी यानी पॉपुलेशन जो है उसमें भी बहुत ज़्यादा इजाफा जो है, जिसकी वजह से माहौल जो है हमारा आलूदा हो जाता है। फिर वो कहता है माहौलियाती आलूदगी की अक़साम कौन कौन सी हैं, टाइप्स इसकी कौन सी हैं एनवायरमेंटल पोल्यूशन की, तो वो हमारे पास 3 हैं, 4 है। एक है फ़िज़ाई आलूदगी, ठीक है ना, जो एटमॉस्फेयर में होती है, एनवायरमेंटल होती है। आबी यानी वाटर, जो हमारा जो है पानी गंदा हो जाता है। ज़मीनी आलूदगी है, और इसी तरह सूती आलूदगी जो कि शोर का बायस बनती है ना, शोर की वजह से होती है। तो हमने इसको 1 बाय 1 करके पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे फ़िज़ाई आलूदगी की, ठीक है ना, यानी एयर पोल्यूशन की बात करेंगे कि वो क्या चीज़ होती है, ठीक है। तो उसके बारे में हमने जो है वो पढ़ना है। वो कहते हैं ये माहौलियाती आलूदगी की सबसे ख़तरनाक किस्म है। ये फ़िज़ा में जहरीली गैसों और ज़रात के खारिज होने की वजह से होती है, ठीक है ना। यानी एयर में जो है ये जब पाई जाती है तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो है वो मसाइल शिकार हो जाते हैं। गाड़ियों से खारिज होने वाला नुकसानदेह धुआं और प्लास्टिक या रबड़ वगैरह के जलाने से पैदा होने वाले धुआं यानी फ़िज़ाई आलूदगी में इजाफा करते हैं। कुछ दूसरे आलूदा मवाद होते हैं, जैसे हमारे पास है सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड जो कि बहुत ज़्यादा हमारा जो है क्या करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है उसको बहुत डैमेज करता है। इसी तरह जो है इससे गले में भी बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होता है। ख़ास तौर पर इससे लंग्स जो हमारे फेफड़े हैं यानी सांस लेने में काफ़ी मुश्किलात होती है, और बाज़ औक़ात तो ये होता है कि अस्थमा का अटैक भी इसकी वजह से जो है वो हो जाता है। इसी तरह अगर हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन की बात करें, CFCS की, ठीक है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की, तो ये जो है इसकी वजह से बहुत ज़्यादा सर में एक दर्द सा भी हो जाता है, बोझ होता है, और इरेगुलर हो जाती है इंसान की जो हार्ट बीट्स होती हैं, यानी जो दिल जो धड़कता है वो बिल्कुल इरेगुलर हो जाता है, ठीक है ना। तो इसकी वजह से ये मसले क्रिएट होते हैं। इसी तरह अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड ये बहुत ज़्यादा डिजीनेस इंसान में पैदा करता है, जो कि चक्कर वगैरह इंसान से बहुत ज़्यादा आने लगते हैं, ठीक है ना, और इंसान जो है रेस्टलेस फील करता है, जो कि सुकून या आराम उसको नहीं होता, और बहुत ज़्यादा जो है सांस लेने में बीमारी जो है दुश्वारी भी पैदा करता है। खासतौर पर हेडेक भी बहुत ज़्यादा इससे होता है। इसी तरह कार्बन मोनोऑक्साइड की अगर हम बात करें, कार्बन मोनोऑक्साइड की, तो ये वीकनेस बहुत ज़्यादा देता है, कमजोरी
کمزوری دیتا ہے. اسی طرح وامٹنگ بھی بہت زیادہ انسان اس کی وجہ سے کرتا ہے, یعنی جو الٹیاں وغیرہ جسے ہم کہتے ہیں لوز آف کانشیسنیس, یعنی انسان جو ہے وہ اپنا جو کانشیسنیس ہے وہ اس کو لوز کر دیتا ہے اور زیادہ چکر وغیرہ بھی آتے ہیں. اسی طرح نائٹروجن آکسائڈ جو ہے ہمارے پاس, نائٹروجن آکسائڈ بھی ہمارے پاس ارریگولر اریٹیٹ کرتا ہے, ہماری آئز کو بہت زیادہ یہ ڈیمیج کرنے کی کوشش کرتا ہے, آنکھوں کو بہت زیادہ ڈیمیج کرتا ہے, ریسپائریٹری سسٹم کو بہت زیادہ ڈیمیج کرتا ہے, اسکن کو خاص طور پہ جو ہے ہماری بہت زیادہ یہ ڈیمیج کرتا ہے. اسی طرح موٹر گاڑیوں اور صنعتوں کی وجہ سے یہ پیدا ہوتے ہیں, اور خاص طور پر کاربن جو ہمارے پاس ہے, ٹھیک ہے نا, کلورو فلورو کاربن جو ہمارے پاس ہے وہ بنیادی طور پر ریفریجریٹر, ایئر کنڈیشنر, ایروسولز جو ہوتی ہیں اور کیڑے مار جو ادویات ہوتی ہیں اس سے خارج ہوتی ہیں. اس کے اثرات کیا چیز ہوتے ہیں کہ یہ انسانی جانور, یہ انسانوں کے لیے, جانوروں کے درختوں اور پودوں کے لیے جو ہے بہت اس پر بہت اثرات مرتب کرتے ہیں, پھیپھڑوں کی کارکردگی کو جو ہے بہت متاثر کرتے ہیں. اسی طرح آنکھوں کا جو ہے, ناک, منہ اور گلے میں جو ہے جلن پیدا کرتے ہیں, جو ہم نے ابھی پڑھا, دمے اور کھانسی کا حملہ اور دیگر سانس کی بیماریوں میں جو ہے وہ پیدا کرتی ہیں. عملے تنفس جو ہمارا پاس ہوتا ہے نا, جو سانس لینے کا مسئلہ ہوتا ہے ہمارا, جو سانس لینا ہے, بیماریوں میں اضافہ کرتی ہے, مطلب خلق کی سوجن ہو جاتی ہے, سر درد اور چکر بہت زیادہ آتے ہیں. اسی طرح اعصابی نظام جو ہمارا ہے, اعصابی نظام جو کہ نروس سسٹم رہتا ہے یا پھٹوں کا جو ہم جیسے کہہ سکتے ہیں نا, وہ میں اس میں بے ترتیبی پیدا ہو جاتی ہے, دل کے امراض کا جو ہے وہ باعث بنتی ہے. اسی طرح کینسر اور جوان مرگی جو ہے وہ باعث بن جاتی ہے, جو مرگی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ بہت زیادہ اس کا باعث بنتی ہے. اس کی وجہ سے ہوتی ہے فضائی آلودگی, آبی زندگی کو بھی جو ہے بری طرح متاثر کرتی ہے. یہ تیزابی بارش کا جو ہے وہ بھی سبب بنتی ہے, جو پتوں کو تباہ کر دیتی ہے اور مٹی کو آلودہ کر کے ناقابل کاشت بنا دیتی ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں آبی آلودگی کی, ٹھیک ہے نا, تو پانی کا جو نقصان دہ مواد کے شامل ہونے کی وجہ سے جو گندا ہو جاتا ہے, ناقابل استعمال ہونے کو جو ہے ہم آبی آلودگی کہتے ہیں, یعنی واٹر پولوشن کہتے ہیں. آبی آلودگی کی اہم وجہ جو ہے وہ صنعتی فضلے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ جو ویسٹ پروڈکٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں کوڑا کرکٹ وغیرہ ہو گیا ہے. اسی طرح جو ہے غلازت جو ہو جاتی ہے, جو کہ نہروں, جھیلوں اور دریاؤں میں خارج کیے جاتے ہیں. کیمیائی کھاد, خاص طور پہ جو کیمیکل کھاد ہوتی ہیں, بھی پانی کو جو ہے وہ آلودہ کرتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے. پانی کی آلودگی جو ہے وہ آبی حیات کو بہت متاثر کرتی ہے. انسان بڑے پیمانے پر گندگی اور گھریلو فاضل مواد کو جو ہے پانی میں ڈال کر اسے آلودہ کر دیتے ہیں, جیسے آپ کو اس تصویر میں بھی نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. پانی کو آلودہ کرنے والے اجزاء میں کیڑے مار ادویات ہیں, خوراک کی تیاری میں پیدا ہونے والا فاضل مادہ ہے, بھاری دھاتیں ہیں. اسی طرح کارخانوں سے نکلنے والا فاضل مادہ جو ہے وہ شامل ہے, یعنی کیمیکل وغیرہ جب اس میں شامل ہو جاتے ہیں سارے کے سارے ویسٹ پروڈکٹس, تو یہ ہمارے جو پانی ہے اس کو بہت زیادہ ڈیمیج کر دیتا ہے. اب آتے ہیں اس کی بات کریں گے ہم لوگ جو ہے وہ کس چیز کے بارے میں, اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں کہ یہ جانوروں کی خاص طور پہ جو ہے آبی آلودگی کی وجہ سے جو ہے وہ جانور کی موت واقع ہو جاتی ہے. سمندری حیات جو ہے بہت بری طریقے سے جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے, خاص طور پر ہمارا ایکو سسٹم جو ہے وہ اس سے بہت زیادہ متاثر بھی ہو جاتا ہے. پانی آلودگی کی وجہ سے میادی جو بخار ہوتا ہے, ٹائیفائڈ خاص طور پر, اور اسہال جو کہ دست وغیرہ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, جیسی بیماریاں جو ہیں اس کی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہیں, یعنی کافی زیادہ جو ہے وہ نقصان دیتی ہے. اسی طرح آبی آلودگی کی پھیلنے کی وجہ سے اہم بیماریوں میں جو ہے خارش ہے, کان کا درد ہے, یرکان ہے, میدے ہیں اور آنکھ کی بیماریاں جو ہیں وہ شامل ہیں. سمندری جہازوں سے جو رسنے والا تیل ہے وہ بھی آبی حیات کے لیے جو ہے وہ موت کا باعث بنتا ہے. جب وہ اس میں گرتے تو پانی سارا کا سارا جو ہے وہ گندا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ کیمیکلز بہت زیادہ اس میں ہوتے ہیں. تو جی بچوں, آج کا ہمارا جو ہے لیکچر اتنا ہی تھا, جس میں ہم نے جو ہے بام پنجم کے تدریسی مقاصد دیکھے, اس کے بعد اہم ماحولیاتی مسائل دیکھے, آلودگی ہم نے پڑھی, آلودگی کی اقسام جس میں سے ہم نے فضائی آلودگی اور آبی آلودگی کو جو ہے وہ آج ڈسکس کیا, یعنی پڑھا اور اس کے اثرات پڑھے, ٹھیک ہے. تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آخر میں وہی دعا ہے کہ جہاں رہیں خیر خیریت سے رہیں. آپ کا بہت شکریہ.